बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, अरब लीग ने मकबूजा मगरबी किनारे के ज़्यादातर हिस्सों से मुतालिक इसराइल की मुतनाज़ा तजवीज़ की मज़म्मत करते हुए कहा है कि यह इक़दाम फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ नया जंगी जुर्म साबित होगा। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में मुनक़दा कॉन्फ्रेंस के बाद अरब वज़राए ख़ारजा की तरफ से मुश्तरका बयान जारी हुआ है। बयान में कहा गया कि वादी उर्दन समेत 1967 में मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों के किसी भी हिस्से को इल्हाक करने के मंसूबों पर अमल दरामद और जिन ज़मीनों पर इसराइली आबाद हैं वो सब फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ एक नए जंगी जुर्म की नुमाइंदगी करते हैं। अरब लीग ने अमेरिका पर जोर दिया कि वो काबिज़ इसराइली हुकूमत के मंसूबों को फ़आल करने में अपने ताउन से पसपाई इख्तियार करे। नाज़रीन कराम, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जनवरी में कई दहाइयों से जारी इसराइल और फ़लस्तीन तनाज़ा के हल के लिए मंसूबा पेश किया था। अरब लीग के इजलास के दौरान फ़लस्तीन के वज़ीर ख़ारजा रियाज़ुल मालिकी ने कहा कि इस इक़दाम से लड़ाई सियासी महाज से ख़त्म होकर न ख़त्म होने वाली मजहबी जंग की तरफ मोड़ दी जाएगी, जो हमारे खित्ते में कभी इस्तेहकाम, सलामती या अमन नहीं लाएगा। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरिक़ वुस्ता के लिए अमन मंसूबे का ऐलान किया था, जिसके तहत यरूशलेम यानी बैतुल मक़दस इसराइल का गैर मुनक़सिम दारुल हुकूमत रहेगा, जबकि फ़लस्तीनियों को मशरिक़ी यरूशलेम में दारुल हुकूमत मिलेगा और मगरबी किनारे को आधे आधे हिस्से में नहीं बांटा जाएगा। नाज़रीन कराम, फ़लस्तीनियों ने ऐसी किसी भी तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया था जो पूरे मशरिक़ी यरूशलेम को फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत नहीं दिखाए, क्योंकि इस इलाके में मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के मुक़द्दस मकामात मौजूद हैं। ताहम अमरीकी सदर ने वाइट हाउस में कहा था कि यरूशलेम इसराइल का गैर मुनक़सिम दारुल हुकूमत रहेगा। अमेरिका की जानिब से पेश करदा अमन मंसूबे में मगरबी पट्टी में इसराइली आबादकारी को तस्लीम कर लिया गया था और साथ ही मगरबी किनारे में नई बस्तियां आबाद करने पर 4 साल की पाबंदी लगाई गई। फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने मशरिक़ वुस्ता के लिए अमेरिका का मुतनाज़ा अमन मंसूबा मुस्तरद करते हुए वाशिंगटन और इसराइल से सिक्योरिटी के उमूर समेत तमाम नौइयत के ताल्लुकात ख़त्म कर दिए थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद और मुशीर जैरेड किशनर ने कहा था कि अगर फ़लस्तीन मशरिक़ वुस्ता के नए अमन मंसूबे की शराइत को ना माने तो इसराइल उसे रियासत के तौर पर तस्लीम करने का ख़तरा मोल ना ले। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि डोनाल्ड ट्रंप के दामाद और मुशीर को उनके सख्त बयान पर तनकीद का सामना रहता है। इससे कबल उन्होंने फ़लस्तीन के हवाले से कहा था कि फ़लस्तीन का रिकॉर्ड रहा है कि वो मौक़े खो देता है और अगर डोनाल्ड ट्रंप का पेश करदा मंसूबे से उसने दोबारा लापरवाही बरती तो उन्हें बैनुल अक़वामी बिरादरी का सामना करने में बहुत मुश्किल होगी। नाज़रीन कराम, इस मंसूबे में अमेरिका ने इसराइल को स्ट्रेटेजिक अहमियत की हामिल वादी उर्दन को ज़म करने की भी मंजूरी दी, जो मगरबी किनारे का 30% इलाका है, जबकि दीगर यहूदी बस्तियों के इल्हाक की इजाज़त भी शामिल है। नाज़रीन कराम, मंसूबे के जवाब में फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को ओस्लो मुआहदे के तहत सलामती ताउन से दस्तबरदार होने का पैगाम भेजा था। महमूद अब्बास ने इसराइली वज़ीर आज़म को खबरदार किया था कि अब फ़लस्तीन ओस्लो के मुआहदे पर अमल दरामद से आज़ाद है। नाज़रीन कराम, याद रहे कि इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान अमन मुज़ाकरात 2014 में ख़त्म हो गए थे, जबकि फ़लस्तीन ने ट्रंप की जानिब से अमन मुआहदे को पेश किए जाने से कबल ही मुस्तरद कर दिया था। ट्रंप के मंसूबे के हवाले से फ़लस्तीनी क़यादत का मौक़िफ़ था कि चूँकि अमरीकी सदर की पॉलिसियाँ इसराइल नवाज़ हैं, इसलिए उनका मुआहदा काबिल कबूल नहीं होगा और इसके साथ ट्रंप इंतज़ामिया से सियासी मुलाकातों का भी बाइकआउट कर दिया था। नाज़रीन कराम, फ़लस्तीन और आलमी बिरादरी इसराइली आबादियों को जनेवा कन्वेंशन 1949 के तहत गैर कानूनी करार देता है, जो जंग के दौरान कब्ज़े में ली गई ज़मीन से मुताल्लिक है, जबकि इसराइल बैतुल मक़दस को अपना मरकज़ करार देता है। नाज़रीन कराम, ख्याल रहे कि गुज़श्ता दिनों वज़ीर आज़म नेतन्याहू और ब्लू एंड वाइट पार्टी के सरबराह बेनी गैंट्ज़ ने बिलाखिर एक मुत्तहिदा हुकूमत कायम कर ली, जिसमें शामिल दोनों हरीफों ने अगले 3 बरसों में अहम फैसलों या मुल्क में अहम तैनातियों के लिए वीटो पावर हासिल कर ली। लेकिन इस वक्त बेनी गैंट्ज़ ने एक अहम मामले पर नेतन्याहू के सामने हथियार डाल दिए हैं
کہ نیتن کو یہ استحقاق حاصل ہو چکا ہے کہ وہ اس امر کے حق میں فیصلہ کر لیں کہ جس طرح 1 جولائی کو مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کی تجاویز پیش کی گئیں یا پھر فلسطینی علاقوں میں قائم غیر قانونی یہودی بستیوں پر اسرائیل کی حاکمیت قائم کی جائے۔ ناظرین اکرام، یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کے متعلق بینی گینٹز اور ان کی سیاسی جماعت کو بھی ویٹو پاور حاصل نہیں۔ دونوں نیتن اور بینی گینٹز کے درمیان اتحادی حکومت قائم ہونے کے باوجود معاہدے کی شقوں کو قانونی شکل دینے کا مسئلہ ابھی باقی ہے، جو بہت ہی پیچیدہ عمل ہے۔ جبکہ دونوں رہنماؤں کے درمیان طے معاہدے پر سپریم کورٹ میں اعتراض بھی کیا گیا ہے، تاہم معاملات واضح ہیں، کیونکہ 1 جولائی کی تاریخ اسرائیل کی مستقبل کی حکومت کے لیے بہت سے خطرات لے کر آ رہی ہے، جبکہ یہ تاریخ خطے کے لیے بہت زیادہ خطرات کا باعث ہوگی۔ ناظرین اکرام، فلسطینی علاقوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کے معاملے پر بینی گینٹز کے نائب جنرل ریٹائرڈ جنرل گابی کا کہنا تھا کہ اس وقت نیتن کو اسرائیلی پارلیمنٹ میں اکثریت حاصل ہے کہ وہ مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کر لیں، اور انہیں یہ کام کرنے کی خاطر کسی دوسرے کی حمایت کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت میں شریک ہر فریق کو یکساں تعداد میں وزراء اور اختیار رکھنے کا حق ہے، اور اسی وجہ سے ان کی کوشش یہ ہو سکتی ہے کہ اندرونی طور پر نیتن کو اس فیصلے سے روکا جا سکے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بینی گینٹز کو وزیر دفاع جبکہ انہیں وزیر خارجہ مقرر کیا گیا ہے، اور وہ دونوں اسرائیلی پارلیمان کی سیکیورٹی کیبنٹ کے رکن بھی ہوں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ بین الاقوامی برادری کے علاوہ امریکہ اور خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ رابطہ رکھیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نیتن ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں، اور نیتن کی طرف سے اسرائیلی علاقے ضم کرنے کے معاملے پر وہ ان کی مدد کریں گے۔ نیتن کو اس فیصلے سے روکنے کے لیے ہر قسم کا طریقہ اختیار کیا جائے گا۔ اسرائیل میں ایک تنظیم جو خود کو کمانڈرز آف اسرائیل کہتی ہے اور جو سابق سینئر افسران کے علاوہ سیکیورٹی ایجنسی کے اہلکاروں پر مشتمل ہے، انہوں نے ایک بہت بڑا اشتہار شائع کیا ہے جس میں حکومت کو اس یک طرفہ فیصلے سے رک جانے کی درخواست کی گئی ہے۔ ناظرین اکرام، 23 اپریل کو فارن پالیسی کے میگزین نے اس تنظیم کے 3 عہدیداروں کا بیان شائع کیا، جس میں موساد کے سابق سربراہ شین بٹ بھی شامل تھے، جس میں کہا گیا کہ نیتن کی طرف سے فلسطینی علاقوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کا منصوبہ اسرائیل کی سلامتی کے لیے بہت زیادہ خطرہ ہے۔ اس وقت جبکہ اشتہارات اور اس قسم کے بیانات فلسطینی علاقوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کے فیصلوں کو روک نہیں سکتے، امریکہ کے میڈیا کا بیانیہ اس ضمن میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہو سکتا ہے۔ فلسطینی علاقوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کا معاملہ اس وقت اسرائیلی نمایاں شخصیات کے علاوہ یورپی یونین کے زعماء کے درمیان بھی زیر بحث ہے، لیکن فلسطینی علاقوں کو اسرائیل میں ضم کرنے کے حمایتی اور مخالفین یورپ کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، ایک اطلاع کے مطابق فرانس نے اسرائیل کے اس فیصلے کے خلاف تنبیہ جاری کی ہے، جبکہ اس ضمن میں امریکہ کا بیانیہ بہت ہی دلچسپ ہے، اور اس حوالے سے خاص طور پر ہائیڈن کا موقف بہت زیادہ دلچسپی کا حامل ہے۔ اور اب سوال یہ ہے کہ کیا وہ اپنا موقف امریکی انتخابات سے پہلے بیان کر دیں گے یا نہیں۔ یہ امر بھی حقیقت ہے کہ ہائیڈن کو امریکہ میں اسرائیل نواز دھڑوں کی جانب سے دباؤ کا سامنا ہو سکتا ہے، جو اس وقت نیتن کی حمایت کر رہے ہیں۔ اور یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیا بائیڈن اپنے اس موقف کا اظہار انتخابات سے قبل کر سکتے ہیں، اور اس سوال کا جواب اس وقت بہت ہی مشکل ہے۔ ناظرین اکرام، بلا شبہ نئی اسرائیلی حکومت کے سامنے بہت سی مشکلات اور رکاوٹیں موجود ہیں کہ فلسطینی علاقوں کو اسرائیل میں ضم کیا جائے۔ یہ مسئلہ نیتن کا ایک بہت بڑا امتحان ہے، جبکہ ان کے حریف بینی گینٹز کے لیے بھی یہ بہت بڑی آزمائش ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ اس سے قبل پاکستان نے فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے امریکہ کی جانب سے اپنا سفارت خانہ بیت المقدس منتقل کرنے کے مجوزہ فیصلے پر گہری تشویش کا اظہار کیا تھا۔ وزیر اعظم ہاؤس سے جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ امریکہ کی جانب سے اس طرح کے اقدام سے بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی صریح خلاف ورزی ہوگی۔ بیت المقدس کے حوالے سے بیان میں کہا گیا کہ امریکی سفارت خانے کی منتقلی کا فیصلہ مقدس شہر القدس شریف کی قانونی اور تاریخی حیثیت کو تبدیل کر دے گا۔
नाज़रीन इकराम, कबल अज़ीं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अरब रहनुमाओं को आगाह किया था कि वो तेल अवीव से अमरीकी सफारत खाने को बैतुल मक़दस यानी यरूशलेम मुंतकिल करने का इरादा रखते हैं। अमरीकी मुतनाज़ा मुमकिना फैसले के हवाले से वज़ीर आज़म हाउस का कहना था कि इस इक़दाम से मसले पर दहाइयों से मौजूद आलमी इत्तेफ़ाक़ राय को नुकसान पहुँचेगा और ख़ित्ते में पायदार अमन के किसी भी अमल को ख़त्म करने समेत ख़ित्ते की सलामती को भी ज़िक पहुँचाएगा। एलामिया में कहा गया है कि पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत अमरीकी सफारत खाने की बैतुल मक़दस मुंतकली के हवाले से ख़बरों की पुरज़ोर मुखालफत करते हैं। इस्लामी ताउन तंजीम OIC की जानिब से जारी होने वाले बयान का हवाला देते हुए कहा गया कि पाकिस्तान इस मामले पर OIC की जानिब से हाल ही में किए गए हतमी फ़ैसले की तौसीक़ करता है।